अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मैंने उम्दा खुशबूदार साबुन से गुस्ल किया, कपड़े पहने और घर के मक्खन के साथ पराठा खाया और दूध का ताज़ा गिलास चढ़ाया। सेठ मुंह में मिसवाक लिए अखबार पढ़ता हुआ आंगन में दाखिल हुआ। लो सेठानी देखो, कल वाली नागनी औरत की तस्वीर छपी है। मैं आंगन वाले हेड पंप के पास बैठा कुली कर रहा था, वहीं एक लम्हे के लिए ठुठक गया, फिर तौलिए से हाथ पहुँचकर सेठ के पास आ गया। सेठ ने मुझे अखबार देते हुए कहा, देखो राथन बेटे, ये वही नागनी औरत है जिसके सांप ने कल रेलवे स्टेशन पर टिकट बाबू को डस लिया था। राम राम, इस औरत की शक्ल देखो, बिल्कुल नागन जैसी है। अखबार गुजराती ज़बान का था। पहले ही सफ़े पर सिद्धा रंगनी की तस्वीर थी, जो हवालात की सलाखों के पीछे सर झुकाए बैठी थी। मेरे दिल पर जैसे एक तीर सा लगा। सेठानी भी आ गई। सेठ मिसवाक करते हुए बोला, अरे बुर्जू की माँ, इस नागन के कब्जे से एक लाल भी बरामद हुआ है। लिखा है कि यह लाल सांप के बिल में होता है। अब मैं ये मालूम करने के लिए बेचैन था कि अखबार में कहीं मेरा जिक्र तो नहीं। मैं गुजराती ज़बान नहीं पढ़ सकता था। मैंने सेठ से पूछा, क्या ये नागनी अकेली थी? अरे नहीं बेटा, इसका एक सपेरा साथी भी हमरा था, वो फरार हो गया। उसका नाम रघु था। मैंने आहिस्ता से अपना रुख दूसरी तरफ करते हुए पूछा, रघु के बारे में क्या लिखा है? बस इतना ही लिखा है कि वो भाग गया और पुलिस उसकी तलाश में है। फिर वह मिसवाक फेंक कर नलके की तरफ बढ़ता हुआ बोला, राथन बेटा तुम यहाँ आराम करना, दुकान पर आने की ज़रूरत नहीं। सेठ का बेटा बुर्जू अभी तक सो रहा था। शाम को 2 डॉक्टर है, उसे इंजेक्शन लगाया और दवा दी। एक डॉक्टर ने मुझसे मनका देखने की ख्वाहिश जाहिर की। मैंने उसे मनका दिखा दिया। थोड़ी देर तक दोनों डॉक्टर उसे घुमा फिरा कर देखते रहे। एक डॉक्टर ने दूसरे से अंग्रेजी में कहा, यह कोई फराड है, सेठ को बेवकूफ़ बना रहा है। हकीकत में सांप जहरीला नहीं था। फिर वह दोनों मुस्कुराते हुए चले गए। मुझे उन पर गुस्सा तो बहुत आया, मगर मुझे उनसे कोई सरोकार नहीं था। गुजराती अखबार की इस खबर ने मुझे काफ़ी परेशान कर दिया था कि सिद्धा हवालात में बंद है और पुलिस उसके साथी को शहर में तलाश कर रही है। सिद्धा रंगनी का एक जुर्म तो यह था कि उसने टिकट कलेक्टर पर सांप फेंक कर उसे हलाक किया था, और दूसरा जुर्म यह था कि उसे एक बेशकीमत लाल बरामद हुआ था, जो वो कर्नाटक के एक सरकारी अजायब घर से चुरा कर ला रही थी। ये सरीहन नाइंसाफ़ी थी, मगर मैं सिद्धा रंगनी की कोई मदद नहीं कर सकता था। मुझे खुद अपनी फ़िक्र थी। सिद्धा रंगनी से पुलिस ने मेरा पूरा हुलिया मालूम कर लिया था, और यह सारा हुलिया अखबार में दर्ज था। वो तो मेरी खुशकिस्मती थी कि हवेली के लोगों की आंखों पर मेरे एहसानात का पर्दा पड़ा हुआ था। इलावाजी मैंने गुस्ल खाने में जाकर शेव बनाते वक्त अपनी मूँछों को कुतर कर बहुत छोटा कर लिया था, जो काफ़ी बढ़ गई थी। अब मैं यहाँ से 9-2-11 होना चाहता था। इतनी मालूमात मैंने नौकर से हासिल कर ली थी कि बड़ौदा से अहमदाबाद को बसें भी जाती हैं, माल लेकर ट्रक भी जाते हैं, और माल बरदार ट्रक रात को मिलते हैं, जो अगले रोज़ दोपहर को अहमदाबाद पहुँच जाते हैं। इसके लिए मुझे रकम की ज़रूरत थी। सेठानी से रकम वसूल करना कोई ज़्यादा दिक्कत तलब काम नहीं था। दोपहर के खाने के बाद मैंने ड्रामा शुरू कर दिया। पहले उदास हुआ, फिर आंखों में आंसू भर लाया। सेठानी बेचारी औरत परेशान हो गई। मैंने उसे बताया कि तरचनापुली में मेरी माँ सख्त बीमार है। मैं उसके इलाज के लिए पैसा कमाने आया था। खबर नहीं वो जिंदा भी हो गई या नहीं। सेठानी ने कहा, बेटा राथन, तुम क्यों रोते हो? मैं तुम्हारी माता जी को रुपये भेज देती हूँ, वो अपना इलाज करवा लेगी। मैंने आंसू पोंछ कर कहा, माता जी वहाँ अकेली हैं, उनके पास कोई नहीं है। अगर आप मुझे पैसे दे दें तो मैं उन्हें देकर आ जाऊँगा। सेठानी ने पंखा हाथ से रख दिया और साड़ी के पल्लू से चाबियों का गुच्छा खोलते हुए बोली, कितने पैसे चाहिए तुम्हें बेटा रतन? मैंने बड़ौदा से अहमदाबाद, फिर अहमदाबाद से उदयपुर और वहाँ से आगे पाकिस्तान तक अपने अखराजात का मोटा मोटा हिसाब जहन में लगाया और कहा कि बस सेठानी जी, आप मुझे 1000 रुपये दे दें, मैं वापस आकर आपकी एक एक पई चुका दूंगा। अरे बेटा, इसकी ज़रूरत नहीं, तुम भी तो हमारे बुर्जू हो, मैं अभी लाती हूँ। नेक दिल सेठानी 100 रुपये के 10 नोट रुमाल में लपेट कर ले आई और मुझे देकर कहा, बेटा रतन, मुझे ये वापस नहीं चाहिए, तुम वापस आ जाना, तुम ही मेरे घर की लक्ष्मी हो। मैंने हाथ जोड़कर नमस्कार किया और कहा कि भगवान ने चाहा तो जल्द वापस आ जाऊंगा। फिर मैं वहाँ से निकला तो पीछे मुड़कर भी नहीं देखा। इस मज़ाफ़ाती बस्ती में तरकारियों के खेतों में से जो सड़क शहर की तरफ जाती थी, उस पर होता हुआ एक बस स्टॉप पर आ गया। यहाँ लोगों से पूछता पूछाता उस अड्डे पर पहुँचा जहाँ से बसें अहमदाबाद को जाती थीं।
جس طرح ہندوستان کے ہر شہر میں لاریوں کے اڈوں پر رش ہوتا ہے یہاں بھی تھا۔ پہلے خیال آیا کہ رات کو کوئی مال بردار ٹرک پکڑوں، پھر سوچا کہ اتنی احتیاط کہیں کسی مصیبت میں نہ پھنسا دیا۔ خدا پر بھروسہ کر کے احمد آباد شہر کا ایک ٹکٹ خریدا اور بس میں سوار ہو گیا۔ بس مسافروں سے بھری ہوئی تھی۔ اس بس کو دوسرے روز صبح احمد آباد پہنچنا تھا۔ بس بڑودہ کے مضافات سے نکل کر ہرے بھرے کھیتوں، آم پپیتوں کے باغوں اور ندی نالوں کو عبور کرتی اپنی منزل کی طرف بڑھی چلی جا رہی تھی۔ میں نے مسافروں کا گہری نظر سے جائزہ لیا۔ مجھے بس میں کوئی بھی سی آئی ڈی کا آدمی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میری تجربہ کار کمانڈو نگاہیں مجھے یہی بتا رہی تھیں۔ بس کے اگلے حصے میں کچھ عورتیں بھی بیٹھی تھیں۔ 2 گھنٹے بعد بس ایک قصبے میں تھوڑی دیر کے لیے ٹھہری اور پھر چل پڑی۔ یوں ہی شام ہو گئی۔ بس امریلی تلیا کے شہر میں 1 گھنٹہ رکی رہی۔ یہاں مسافروں نے کھانا کھایا۔ میں بھی ایک دکان نما ہوٹل میں گھس گیا اور کونے والی میز پر بیٹھ کر کھانا کھانے لگا۔ بس یہاں سے روانہ ہو کر 9 بجے کسی گمنام قصبے میں سڑک کے کنارے رک گئی۔ یہاں چائے پی گئی۔ وارد اسی طرح چلتے رکتے آرام کرتے رات گزر گئی۔ دوسرے دن کا سورج نکل رہا تھا کہ بس احمد آباد شہر میں داخل ہو گئی۔ میں ایک غیر معروف سے ہوٹل میں ٹھہر گیا۔ یہاں ایک دکان سے ڈیری خریدی جس میں راجستھان کا نقشہ بنا ہوا تھا۔ آگے راجستھان کا علاقہ شروع ہونے والا تھا اور میری منزل ادھے پور تھی، جہاں سے مجھے صحرانی علاقہ عبور کر کے پاکستان کی سرحد میں داخل ہونا تھا۔ میں نے ایک کاغذ پر اس سارے علاقے کا چھوٹا سا نقشہ بنا لیا اور خاص جگہوں پر نشان لگا لیے اور انہیں ذہن میں بٹھا لیا۔ ادھے پور کے اوپر جودھ پور کا مشہور شہر تھا۔ یہ دونوں شہر تھر کے وسیع اور اس صحرا میں واقع تھے اور پاکستان کی سرحد سے زیادہ دور نہیں تھے۔ ادھے پور پاکستانی سرحد سے زیادہ قریب تھا۔ میں نے دل میں سوچ رکھا تھا کہ ادھے پور پہنچ کر کچھ ایسی چیزیں خرید لوں گا جو مجھے شہری سفر میں کام آ سکتی تھیں۔ دوپہر کا کھانا کھا کر میں شہر کے ایک گنجان تجارتی مرکز میں نکل آیا۔ علاقہ لاہور کا ڈبی بازار سے ملتا جلتا تھا۔ میں اب اپنے کرتے پاجامے سے نجات حاصل کرنا چاہتا تھا، چنانچہ ایک دکان سے میل کھورے رنگ کی جینز، اسی کلر کی ایک جیکٹ اور جوگنگ شوز خریدے۔ احمد آباد سے یہ چیزیں زیادہ بہتر ملتی تھیں۔ باقی چیزوں کی خرید میں نے ادھے پور پر اٹھا رکھی تھی۔ ہاں، ایک خنجر، چھوٹی سی نوٹ بک اور سگریٹ لائٹر بھی خرید کر جیب میں رکھ لیے۔ یہ سب راستے میں کام آنے والی چیزیں تھیں۔ ہوٹل کے کمرے میں نے رات کو کرتا پاجامہ اتار کر جیکٹ اور تنگ پتلون پہن لیے۔ سیدھا رنگنی کا دیا ہوا سانپ کا منکا، چھوٹی نوٹ بک، لائٹر اور باقی بچے ہوئے کرنسی نوٹ اور خنجر وغیرہ اچھی طرح سنبھال کر رکھ لیے۔ میں صبح ہی صبح یہاں سے نکل جانا چاہتا تھا، کیونکہ ادھے پور جانے والی لاری 4:30 بجے صبح چلتی تھی۔ منہ اندھیرے میں اٹھ گیا، باتھ روم میں جا کر غسل کیا اور پرانے کپڑوں کی گٹھڑی اٹھا کر چپکے سے ہوٹل کے ایک بھی دروازے سے باہر نکل آیا۔ بازار سنسان پڑے تھے۔ رکشا مل گیا جس نے مجھے لاری اڈے پر پہنچا دیا۔ لاری اڈے پر زیادہ رش نہیں تھا۔ ٹکٹ لے کر میں بھی بس میں بیٹھ کر یوں ہی اونگھنے لگا، مگر گوشہ چشم سے ماحول کا برابر جائزہ لے رہا تھا۔ بس سورج نکلنے سے پہلے ہی روانہ ہو گئی۔ جب سورج نکلا تو بس ایک ایسی سڑک سے گزر رہی تھی جس کے دونوں جانب کبھی کھیت آ جاتے اور کبھی ریتیلا میدان شروع ہو جاتا۔ تھار کا صحرائی علاقہ شروع ہو گیا تھا۔ آگے چل کر پنجاب کی طرح کے کچے کچے مکان دکھائی دینے لگے۔ یہاں ناریل کی بجائے کھجوروں کے درختوں کی بہتات تھی۔ دور کبھی کوئی اونٹ بھی نظر آ جاتا تھا۔ یہ راجستھان کی لینڈ اسکیپ تھی۔ ادھے پور کا شہر راجپوتوں کی عظمت رفتہ کی مخصوص یادگار تھا۔ ڈھلتے سورج کی ترچھی نیم بل جگی کرنیں دور اونچے ٹیلوں پر بنے ہوئے پرانے قلعوں اور قدیم محلات کی برجیوں کو چمکا رہی تھیں۔ گل مچھوں والی مونچھوں اور اوپر کو چڑھی ہوئی گھنی داڑھیوں والے راجپوت اور بوڑھے کاندھوں پر رنگین چادریں ڈالے سڑک پر چلے جا رہے تھے۔ سڑکوں پر موٹر کاریں، سائیکل اور رکشے بھی دکھائی دے رہے تھے۔ میں لاری اڈے کے مسافر خانے میں ایک بینچ پر خاموش بیٹھا اپنے اگلے اور آخری مشن کے بارے میں سوچ و بچار کر رہا تھا۔ یہ مشن بھارت کا بارڈر کراس کر کے پاکستان میں داخل ہونا تھا۔ میں اس راستے سے نہ واقف تھا، لیکن میرا کمانڈو عزم اور ارادہ میرا حوصلہ بڑھا رہا تھا۔ اپنے لباس میں کوئی شکاری لگ رہا تھا۔ تھر کے صحرا میں اکثر شکاری ہرن کا شکار کرتے ہیں۔ یہ بارڈر کا شہر تھا، یقیناً یہاں سی آئی ڈی کے آدمی بھی موجود تھے۔ وہ کسی بھی لباس میں ہو سکتے تھے۔ میں بڑا چوکس تھا۔ اگرچہ میرا لباس لوگوں کو خام خواہ میری طرف متوجہ کرتا تھا، لیکن مجھے ایک فائدہ بھی حاصل تھا۔ میں تامل زبان بول کر اپنے آپ کو تامل ناڈو یا کرناٹک کا شکاری ثابت کر سکتا تھا۔ کوئی غیر ملکی جاسوس کتنا ہی چالاک اور لائق کیوں نہ ہو، وہ تامل زبان مشکل ہی سے بول سکتا تھا۔ یہ عام معمول کے خلاف بات تھی۔ شام ہو رہی تھی۔
میں آدھی رات کے بعد پاکستان کے بارڈر کی طرف روانہ ہونا چاہتا تھا، چنانچہ میں ایک رکشے میں بیٹھ کر شہر آ گیا۔ شہر جدید اور قدیم دونوں تہذیبوں کا منظر پیش کر رہا تھا۔ اس علاقے کے کونے پر جہاں ویران صحرائی میدان شروع ہو جاتا تھا، میں نے راجہ رام ہوٹل میں کمرہ لے لیا۔ میں نے ہوٹل والے سے تامل زبان میں بھی بات کی، یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ میں کرناٹک کا رہنے والا خالص ہندوستانی ہوں۔ میں نے وہاں بیٹھ کر کھانا کھایا اور پھر اپنے کمرے میں جا کر نوٹ بک سے نقشہ نکال کر دیکھنے لگا۔ کمرے کی کھڑکی سے سڑک نظر آ رہی تھی، وہاں سے کچھ فوجی ٹرک گزرتے دیکھے تو سوچنے لگا کہ بارڈر کے ساتھ ساتھ یہاں بھارتی فوجی چوکیاں بھی بہت ہوں گی، لیکن صحرا میں بارڈر کراس کرنے کے مواقع بہت مل جاتے ہیں۔ نقشے پر صحرا دکھایا گیا تھا۔ پاکستان سیکرٹ سروس کے چیف چودھری صاحب نے مجھے اپنا جو خفیہ کوڈ نمبر بتایا تھا وہ مجھے زبانی یاد تھا۔ انہوں نے میرا خفیہ نام درویش رکھا تھا، جس کے بارے میں سوائے چودھری صاحب کے اور میرے تیسرے شخص کو خبر نہیں تھی۔ ابھی سورج پوری طرح غروب نہیں ہوا تھا۔ میں نے نوٹ بک جیب میں رکھ لی اور سگریٹ سلگا کر آہستہ آہستہ کش لیتا ہوا نیم دراز ہو گیا۔ اچانک ہوٹل کے نیچے لوگوں کا شور سا سنائی دیا۔ میں نے کوئی خیال نہ کیا اور اطمینان سے سگریٹ کے کش لگاتا رہا۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور ہوٹل کا لڑکا میرے لیے چائے کی پیالی لیے اندر داخل ہوا۔ اس وقت مجھے چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر چائے کی پیالی تھامی اور لڑکے کو 1 روپیہ ٹپ دیتے ہوئے پوچھا، کیوں رے یہ نیچے شور کیسا ہے؟ صاحب ایک پاکستانی جاسوس پکڑا گیا ہے، لڑکے نے جواب دیا۔ میرے ہاتھ سے چائے کی پیالی گرتے گرتے بچی۔ ایک بار تو واقعی مجھے یوں لگا جیسے کسی نے پلنگ کو زور سے ہلا دیا ہو۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے آپ پر قابو پایا اور چائے کا گھونٹ پیتے ہوئے پوچھا، کہاں سے پکڑا ہے؟ صاحب بارڈر کراس کر کے آیا ہے، پولیس کے سپاہی اسے نیچے پانی پلا رہے ہیں، لوگوں نے اسے بہت مارا ہے۔ لڑکا سلام کر کے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی میرے اندر کرنٹ سا لگا۔ میں نے جلدی سے پیالی ڈائننگ ٹیبل پر رکھی اور اٹھ کر نیچے آ گیا اور ہوٹل کے دروازے کی اوٹ میں کسی حد تک چھپ کر کھڑا ہو گیا۔ ہوٹل کے سامنے ایک چھوٹا سا صحن تھا جس میں پانی کا نل لگا ہوا تھا۔ لوگ ایک دوسرے کے اوپر گرے جا رہے تھے۔ راجستھان پولیس کے 2 سپاہی ایک لمبے قد کے دبلے پتلے نوجوان کو پانی پلا رہے تھے۔ ان کے قریبی سفید کپڑوں میں ملبوس ایک آدمی ہاتھ میں ڈنڈا لیے کھڑا تھا۔ ظاہر تھا کہ وہ راجستھان CID کا آدمی ہے۔ میں پاکستانی جاسوس کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ماتھے سے خون بہہ رہا تھا اور ایک آنکھ نیلی ہو رہی تھی۔ سپاہیوں نے اس کی گردن میں کپڑا ڈال رکھا تھا۔ مجھ سے برداشت نہ ہو سکا۔ پاکستان اور اہل پاکستان سے محبت کا جذبہ پوری شدت سے ابھر آیا۔ محبت کے جذبے میں یہ فرموش کر بیٹھا کہ میں خود ایک پاکستانی جاسوس ہوں۔ میں ہوٹل کے دروازے سے نکل کر ہجوم کی طرف مارچ کیا اور پولیس کے سپاہیوں سے کہا، براہ کرم آپ اس جاسوس کو زد و کوب نہ کریں، بلکہ اسے حوالات میں لے جا کر بند کر دیں تاکہ اسے کوئی بیان بھی لیا جا سکے۔ اس طرح میں اس پاکستانی جاسوس کو لوگوں کی مار پیٹ سے بچانا چاہتا تھا۔ CID والے نے مجھے غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا، آپ کون ہیں صاحب؟ میں نے 1-2 الفاظ تامل کے بولے تاکہ اسے میرے ہندوستانی ہونے کا یقین ہو جائے اور ہندی میں کہا، میں کرناٹک کا چیف ایکسائز انسپکٹر ہوں اور یہاں شکار کھیلنے کی غرض سے آیا ہوں۔ لوگوں کو دھنیہ واد دیتا ہوں کہ تم نے ایک پاکستانی جاسوس کو پکڑا، مگر اسے زندہ رکھو تاکہ پولیس افیسر اس سے ضروری معلومات حاصل کر سکیں۔ CID والا اور پولیس کے دونوں سپاہی میری اس بات سے متاثر ہو گئے۔ اب جو میں نے پاکستانی جاسوس کی طرف نگاہ اٹھائی تو وہ پانی کے نل کے پاس کھڑا مجھے ٹک ٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ میرے لیے یہ بڑی حیران کن بات تھی کہ جن لوگوں یعنی پولیس والوں سے مجھے اندیشہ تھا کہ کہیں وہ مجھے پہچان نہ لیں، وہ تو اپنے کام میں لگے ہوئے تھے، لیکن یہ پاکستانی جاسوس مجھے گھور رہا تھا جیسے اس نے مجھے پہچان لیا ہو۔ میں سمجھا کہ چونکہ میں نے پولیس کی زد و کوب سے بچانے کے لیے بات کی ہے، اس لیے وہ میرا ممنون ہو رہا ہے۔ میں نے نگاہیں دوسری طرف کر لیں۔ سپاہیوں نے اس نوجوان کی گردن میں پڑے ہوئے کپڑے کو کھینچ کر اسے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ لوگ جے ہند کے نعرے لگاتے ہوئے پیچھے ہٹ گئے۔ میں نے دوبارہ اس کی طرف دیکھا تو وہ گردن موڑے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے آسمان کی طرف منہ اٹھا کر نعرہ لگایا، درویش درویش، او خدا مجھے بچا لو۔ اس کے منہ سے درویش کا لفظ سن کر میں بری طرح چونک پڑا۔ اس نے دانستہ طور پر یہ لفظ کہا تھا، یہ میرا خفیہ شناختی کارڈ تھا جو پاکستانی سیکرٹ سروس کے چیف نے خاص طور پر مجھے دیا تھا۔ سوائے میرے اور ان کے یہ لفظ اس حوالے سے کسی اور کی زبان پر نہیں آ سکتا تھا۔ اگر اس پاکستانی جاسوس نے یہ لفظ میرے لیے بولا ہے تو یقیناً اس نے مجھے پہچان لیا ہے۔ اسے خاص طور پر میرے لیے بارڈر کراس کروا کے یہاں بھیجا گیا ہے۔ اسے میری تصویر دکھا دی گئی ہوگی۔
यही वजह है कि ये मुझे टिकट की बांध कर देख रहा है। तो क्या ये मेरे लिए कोई ख़ास पैगाम लाया है? सिपाही पाकिस्तानी जासूस को घसीटते हुए दूर ले गए थे। मुझे उसकी बुलंद आवाज़ भी सुनाई दे रही थी, दरवेश दरवेश, आए खुदा मुझे बचाओ। मेरा सारा प्रोग्राम अपसेट हो गया था। अगर मैं एक रात पहले ही बॉर्डर क्रॉस कर जाता तो शायद इस पाकिस्तानी जासूस से कभी मुलाकात न होती। मुझे यकीन हो चुका था कि ये शख्स मेरे लिए कोई ख़ास पैगाम लाया है और इसे हिदायत की गई होगी कि मुझे जनूबी हिंद में तलाश करे और वह पैगाम पहुँचे। फ़िलहाल बॉर्डर क्रॉस करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मेरे सामने इस पाकिस्तानी जासूस से मुलाकात करने और फिर उसे पुलिस की हिरासत से फ़रार कराने का प्रोग्राम था। मैंने जेब से सिगरेट निकाल कर सुल गई और कुछ फासला रखकर हजूम के पीछे पीछे चल पड़ा। मैं सड़क पर यूं इधर उधर नजरें डालता हुआ गुजर रहा था, जैसे कोई सियाह शेर की मर्दों को दिलचस्पी से देख रहा हो। हकीकत में मेरी नज़रें हजूम पर लगी हुई थीं। यह इलाका ज़्यादा आबादी वाला इलाका नहीं था। उदयपुर इतना बड़ा शहर भी नहीं था जैसे राजस्थान के दूसरे शहर मसलन जयपुर, जोधपुर, अजमेर शरीफ और बीकानेर वगैरह थे। वैसे भी ये उस ऊंचे टीलों और रेतीले मैदान में फैले हुए शहर का मगरबी किनारा था। थाना करीब ही था। वहां पहुंचकर हजूम मुंतशिर हो गया। मैंने दूर से थाने की इमारत को बगौर देखा और अपने होटल में वापस आ गया। अब मेरा नया अमल बिल्कुल तब्दील हो चुका था। कहाँ मैं रात को बॉर्डर क्रॉस करने की तफसीलात तैयार कर रहा था और कहाँ अब इस फिक्र में गिलता था कि उस पाकिस्तानी जासूस को वहाँ से कैसे निकाला जाए। इस ज़माने में सबसे अहम बात यह थी कि पाकिस्तानी जासूस से कैसे मुलाकात की जाए। पुलिस वालों से मैं अपना तारुफ बतौर एक एक्साइज इंस्पेक्टर करा चुका था। अगरचे इस तरह खुले बंदूक थाने में जाने में कुछ खतरा थे, लेकिन ये एक गैर मारूफ सा इलाका था और थाना भी छोटा सा था। यहाँ मैं ये ख़तरा मोल ले सकता था। ऊपर से शाम हो रही थी। शहरी इलाका होने की वजह से समंदर और शहरों में गरूब होते सूरज की रोशनी बड़ी देर तक रहती है। मुझे शाम का अंधेरा फैलने का इंतज़ार था। मैं दिन की रोशनी में थाने नहीं जाना चाहता था। एक बात पर मुझे बड़ी हैरानी थी कि वो नौजवान बॉर्डर पर पकड़ा गया था, लेकिन उसके साथ इंडियन बॉर्डर फोर्स का कोई सिपाही नहीं आया था। यह भी हो सकता था कि बॉर्डर से आगे किसी राजस्थानी गांव में सीआईडी वाले ने पकड़ा हो, क्योंकि बॉर्डर के देहात में सीआईडी वाले अक्सर फिरते रहते हैं और जो नई सूरत दिखाई दे उसके पीछे लग जाते हैं। जब शाम का अंधेरा गहरा हो गया और बाज़ारों और मकानों में बत्तियां रोशन हो गईं, तो मैंने बाज़ार से मिठाई का डब्बा ख़रीदा और सीधा थाने पहुंच गया। नीचे छत वाले थाने की पुरानी मेज़ के पीछे थानेदार बैठा इंतजार कर रहा था। एक सिपाही सामने दलान वाली हवालात के बाहर रेफर लिए पहरा दे रहा था। दो सिपाही थानेदार के सामने बैठे थे। ये वही सिपाही थे जो पाकिस्तानी जासूस के साथ थे। मैंने जाते ही हाथ जोड़कर थानेदार को नमस्कार किया और मिठाई का डब्बा उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, महाशय जी, मैं पाकिस्तानी जासूस को पकड़ने पर आपको धन्यवाद देता हूँ और इसी खुशी में ये मिठाई लाया हूँ। महाराज, आपने तो कमाल कर दिखाया। ये कमीने पाकिस्तानी जासूस तो हमारे भारतवर्ष के सबसे बड़े दुश्मन हैं। थानेदार की राजपूतों जैसी मूछें थीं। उसने ऐनक उतार कर मुझे देखा। सिपाही मुझे पहचान कर बोला, ठाकुर, ये कर्नाटक के एक इंस्पेक्टर हैं। मैंने कुर्सी पर बैठते हुए मुस्कुरा कर कहा, मेरा नाम राथन चंद्रन है। मैं विजयवाड़ा में आजकल एक्साइज इंस्पेक्टर हूँ। यहाँ अपनी पार्टी के साथ हिरन का शिकार खेलने आया हूँ। मेरी पार्टी एक दो रोज़ में जयपुर से यहाँ पहुँचने वाली है। यह मिठाई स्वीकार कीजिए। थानेदार ने मुझसे हाथ मिलाया और मिठाई का डब्बा अपने आगे रख लिया। वो मेरा शुक्रिया अदा करने लगा। मैंने हवालात की तरफ इशारा करके कहा, यह बड़ा ख़तरनाक जासूस लगता है, इसकी कड़ी हिफाजत करें, कहीं फरार ना हो जाए। हवालात के अंदर एक मध्यम बल्ब रोशन था। मैंने साफ देख लिया था कि वो पाकिस्तानी जासूस मेरी आमद से बाखबर हो चुका है। वो दीवार से टेक लगाए बैठा मेरी ही तरफ देख रहा था। थानेदार बोला, चंद्रन जी, ये उदयपुर का गरबी थाना है। यहाँ हवालात के अंदर से चिड़िया भी बाहर नहीं निकल सकती है। आप शांत रहें। परसों बॉर्डर फोर्स का कैप्टन आकर इसे जयपुर ले जाएगा। ये मालूमात भी मेरे लिए बड़ी अहम थी कि परसों पाकिस्तानी जासूस को यहाँ से जयपुर भेज दिया जाएगा। मैंने जेब से कीमती सिगरेट निकालकर थानेदार को पेश किया। सिपाहियों को भी सिगरेट पेश किया और उसे सुलगाते हुए बोला, मैंने जयवाड़ा के किसी अखबार में पढ़ा था कि इन दिनों हमारी ज़मीन पर दुश्मन मुल्क के जासूसों की सरगर्मियाँ बहुत तेज़ हो गई हैं। आपने इस जासूस को पकड़कर भारत माता का सम्मान बढ़ाया है। थानेदार सिगरेट का कश लगाकर बोला, महाराज, हमारी सीआईडी बॉर्डर के गांव में मौजूद है। यह तो हमारे आदमी को जल देकर निकल जाता, मगर इसकी तलाशी ली गई तो जेब से एक कागज़ का पुर्जा बरामद हुआ जिस पर 3 हिस्सों का एक नंबर लिखा था।
थाने दार ने दराज में से एक किताब निकाली और उसमें से कागज़ का वो पुर्जा निकाल कर मुझे दिखाया। उसे पढ़ते ही मेरे जिस्म में एक सर सी लहर दौड़ गई। 3 अंग्रेजी हिस्सों वाला यह नंबर वही खुफिया कोड था जो पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के चीफ ने मुझे ये कहकर बताया था कि यह मेरा ख़ास और इंतहाई खुफिया नंबर है। उसने मुझे यह नंबर याद कर लेने को कहा था, अपने पास लिख कर रखने को मना किया था। यह पाकिस्तानी जासूस अभियानाड़ी था। उसने इस नंबर को लिख कर रखने को अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हमाकत की थी। अब इसमें तो कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं रही थी कि यह पाकिस्तानी जासूस था और चौधरी साहब की जानब से मेरे लिए कोई ख़ास पैगाम लाया था। मैंने कागज़ का पुर्जा थानेदार के हवाले करते हुए कहा, ठाकुर जी, यह ज़रूर उसका कोई ख़ास नंबर होगा। इससे उगलवाएँ कि इसके दूसरे साथी कहाँ हैं और ये हमारी पोतर धरती में क्या करने आया था। थानेदार ने कागज़ का पुर्जा किताब में रखकर किताब मेज़ की दराज में डाल दिया और मेरे लिए चाय का ऑर्डर दिया। मेरा मकसद हल हो चुका था। वैसे भी मैं वहाँ ज़्यादा देर नहीं ठहरना चाहता था, कुछ भी हो सकता था। मैंने उठते हुए मुस्कुराकर थानेदार से हाथ मिलाया। ठाकुर जी, चाय आप पर उधार रही है, आप मेरे यहाँ आकर चाय पीजिए ना। थानेदार भी उठ खड़ा हुआ। आप उदयपुर में कितने दिन हैं महाराजा? परसों मेरी पार्टी आ जाएगी, फिर आगे शिकार को निकल चलेंगे। आप विष्णव तो नहीं हैं? जी नहीं, मैं विष्णव नहीं हूँ, राजपूत आर्य समाजी हूँ। तो फिर ठीक है, आपको शिकार का मांस खिलाएंगे। एक बात के बारे में मैं भारत में हमेशा मोहतात रहा था कि मैंने गोश्त को हमेशा मांस कहा था, क्योंकि भारत का कोई हिंदू गोश्त को गोश्त नहीं कहता, वो उसे मांस कहता है। और अब तो इतनी देर भारत के कट्टर हिंदवाना सूबे में रहते हुए मुझे भी गोश्त को मांस कहने की आदत पड़ गई थी। मैंने थानेदार का नाम पूछा। जी, मेरा नाम ठाकुर सचदेव शर्मा है। बड़ा शुभ नाम है ठाकुर जी, नमस्कार। थानेदार के कमरे से निकलते हुए मैंने मैनिखेज अंदाज में पाकिस्तानी जासूस पर निगाह डाली। वो खुद भी मेरी तरफ देख रहा था। मैंने आंखों ही आंखों में उसे तसल्ली दी कि फ़िक्र मत करो, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल लूँगा। अगरचे अभी तक खुद मुझे मालूम नहीं था कि मैं इसे यहाँ से कैसे निकाल सकूँगा, लेकिन मेरे अंदर छुपा हुआ कमांडो पूरी दिलेरी और अपनी तमाम खसूसियात के साथ बेदार हो चुका था और मुझे यकीन था कि मैं अपने साथी को हवाला से निकाल कर ले जाऊँगा। लेकिन कहाँ ले जाऊँगा, ये अलग परेशान कर देने वाला सवाल था।